बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 25 फरवरी है, दिन है मंगल का, और आपके साथ आज का दूसरा इंटरेक्शन, कुछ ताज़ा तरीन खबरें और नया वीलॉग। पहली खबर यह है कि अली अमीन गंडापुर जो कि वज़ीर आला हैं KPK के और असल वज़ीर आला हैं फॉर्म 45 के, उन्होंने वफाकी हुकूमत से मुतालबा किया है कि उनका मुनाफा बनता है 2000 अरब रुपए बिजली का, तो वो उन्हें फौरी अदा किया जाए, वरना रमज़ान के बाद जो है वो मैं आपको सरप्राइज़ दूंगा। अब ज़ाहिर है मैंने पहले ही बताया है कि जो कुदरती वसाइल होते हैं उन पे पहला हक वहाँ के लोगों को होता है, तो वहाँ पे जो है ना आप जानते हैं कि तरबेला डैम मौजूद है, उनका हक बनता है तो उनको मुनाफा फौरी तौर पे अदा किया जाए। बाकी सारे अल्ले तल्ले पूरे हो रहे हैं तो सूबों का हक उनको मिलना चाहिए। दूसरी खबर ये है कि उमर अयूब खान, ये अपोजिशन लीडर हैं, इन्होंने कहा है कि इमरान खान पाकिस्तान की हिस्ट्री के वाहिद वज़ीर आज़म हैं जिनका जेल में ट्रायल हो रहा है, और बिल्कुल दुरुस्त बात है। आप याद करें ना जुल्फ़िकार अली भुट्टो को, जुल्फ़िकार अली भुट्टो पे कत्ल का मुकदमा था, 302 था, और उनका ट्रायल बिल्कुल खुलेआम हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। ये एक अलहदा बात है कि उनको सज़ाए मौत हुई, फिर बाद में कहा गया कि जुडिशल मर्डर हुआ है, लेकिन उनका जो है ना वो ट्रायल बिल्कुल ओपन हुआ, वो अदालत में आते पेश होते। इसी तरह आप देख लें बेनज़ीर भुट्टो को, आप देख लें नवाज शरीफ साहब को, सारे पेशियों पे आते और उनके इर्द गिर्द सिक्योरिटी होती, बातें करते और सारा कुछ। ये इमरान खान जो है वो तकरीबन 2 साल हो गए हैं, लोगों ने न उनकी शक्ल देखी है और न जो है वो उनकी आवाज़ सुनी है। इससे एक बात ये भी ज़ाहिर होती है कि ये सिस्टम कितना खौफजदा है इमरान खान से। तो बहरहाल उमर अयूब खान की बात दुरुस्त है कि इस तरह पहले कभी नहीं हुआ। उससे अगली खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल, ये टाउट है एहसन भून और रऊफ अता वगैरह, इन्होंने बड़े एहतजाज किया है कि शाहिद खाकान अब्बासी ने याया आफरीदी को चपड़ासी कहा है। बिल्कुल ठीक कहा है, हमने तो पहले हमायत की है। चपड़ासी से अगर कोई नीचे ओहदा होता तो वो भी कह देना चाहिए था, तो उनको बड़ी तकलीफ हुई है। हालांकि जो कुछ कानून के साथ, इंसाफ के साथ, इंसानी हुकूक के साथ होता रहा है और हो रहा है, उस पर सुप्रीम कोर्ट बार को कोई इतराज़ नहीं है, क्योंकि वो आदम नदीर तारड़ ग्रुप है। चपड़ासी कहने पर याया आफरीदी को उन्होंने बड़ी मजम्मत की है इसकी। बहरहाल ठीक है जी। और अगली बात खुशखबरी कह लें, बिल्कुल मुसलमानों के लिए खुशखबरी है। महकमा मौसमियात ने पेशगोई की है कि जो रमज़ानुल मुबारक है, यकम रमज़ानुल मुबारक यानी पहला रोज़ा, वो 2 मार्च को होने का जो है वो इम्कान है। तो बहुत बहुत मुबारक हो, नाम ही ऐसा है, इसे नेकियों का मौसम बहार कहते हैं। अल्लाह पाक आप सबको रमज़ान नसीब फरमाए। अल्लाह पाक आप सबकी रियासतें, इबादतें, भूख प्यास, मेहनत उसको कबूल फरमाए, और आपने जो है ना ये महीना थोड़ी अपनी मसरूफियात कम करके थोड़ा सा अपने ऊपर और अल्लाह पाक की तरफ जो है ना वो रुझान करना है। मेरे लिए भी दुआ करनी है कि अल्लाह ताला मुझे भी इस्तकामत दे। उससे अगली खबर ये है कि मैंने आपको बताया था 72 अरब डॉलर्स अमरीका मुख्तलिफ ममालिक को दे रहा था US एड के ज़रिए, तालीम पे, अस्पतालों पे, इलेक्शन पे। उसमें सिर्फ 2 मुल्क रह गए हैं, एक मिस्र और एक इजराइल। इन दोनों को छोड़कर तमाम ममालिक की, तमाम दुनिया में अमेरिका ने इमदाद बंद कर दी है, और उसमें खुशकिस्मती से पाकिस्तान भी शामिल है। तो ये अमेरिका में काम करते थे टोटल 4200 मुलाजिम, यानी एक पूरा मैकेनिज्म था ना कि किस मुल्क को कब देनी है इमदाद, कितनी देनी है पूरा। तो 4200 मुलाजिम जो है वो अमेरिकन्स ने फारिग कर दिए हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि आइंदा भी ये इमदाद बहाल होने का वो कोई चांस नहीं है। डोनाल्ड ट्रंप की तबीयत से आप वाकिफ़ हैं, सिर्फ 2 मुल्कों की इमदाद बंद नहीं हुई, एक मिस्र है और दूसरा इजराइल है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये खबर है कि फैसल वाडा, ये वो शख्सियत है अरबपति, लेकिन इसके बारे में कहा जाता है कि फ़ौजी अफसरों के पीछे ये उनकी फ़ाइलें, उनके टिशू और उनकी दूसरी ज़रूरियात ये उठा कर चलता है। आगे फ़ौजी चलते हैं, पीछे ये फैसल वाडा जो है
چلتا ہے۔ انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ 10 ماہ جو ہے نا وہ آنے والے 10 ماہ بھی عمران خان جو ہے وہ رہا نہیں ہوں گے۔ کوئی مسئلہ نہیں ہے فیصل واڈا صاحب، نو رہا، خیر ہے، یہ دنیا اسی طرح چلتی آئی ہے، اور آپ لوگ جو بولتے ہیں اس کی قیمت بھی لوگ چکاتے آئے ہیں۔ تو آپ جیسی پہچان، جو آپ کی پہچان ہے کہ آپ کون ہیں، آپ کس کے ٹوٹ ہیں، آپ کس کے ٹٹ پونجیے ہیں، آپ کس کو سنجے کراتے ہیں نیم گرم پانی سے، تو ایسی پہچان پہ لاکھ لعنت ہے۔ عمران خان 10 مہینے کیا 10 سال باہر نہ آئے، کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن جو آپ کی پہچان ہے، نہ تنبی نہ ناڑا، نہ ماں نہ پیو، نہ آگا نہ پیچھا، نہ کوئی پارٹی، اس سے عمران خان بہتر ہے۔ اگلی بات جو ہے نا وہ یہ کہ عالیہ حمزہ نے رمضان کے بعد جلسے کی جو ہے نا وہ اجازت مانگی تھی عدالت سے، تو عدالت نے وہ درخواست مسترد کر دی ہے، اور کیا کہہ کر مسترد کی ہے کہ جا کر حکومت سے اجازت لیں۔ اب اندازہ کریں کہ حکومت سے جا کر جو ہے وہ اجازت لیں، عدالت نے وہ درخواست مسترد کر دی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ ہو رہا ہے اور یہ ہوتا رہتا ہے۔ اب ہم آتے ہیں اپنے ویلاگ پہ۔ آج آپ کو لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز کا ایک پیج سناؤں گا۔ میں نے بتایا نا کہ اپنے مطلب کے لیے، اپنے مقصد کے لیے جو ہے نا، یعنی اس کتاب میں وہ یہ جو لکھتے ہیں کہ دھماکے بعض اوقات کرائے گئے، الفاظ پہ غور کریں، بعض اوقات دھماکے کرائے گئے۔ میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا کہ ہم یہاں پہ کیوں ہیں، ہم ہیں خواہ مخواہ اس میں، یہ دوسری دنیا کو دکھاتے ہیں، ہماری غربت، ہماری ناخواندگی، جہالت، اور جو ہے نا ہماری بیماری، ہماری تعداد، ہماری منصوبہ بندی، ہمارا ہیپاٹائٹس سی، ہمارا پولیو دکھاتے ہیں۔ اگر ہم نہیں ہوں گے تو یہ لوگ کیا کریں گے؟ یہ کس پہ حکمرانی کریں گے؟ یہ 23 مارچ کو پریڈیں کس کو دکھائیں گے؟ یا یہ جو شرافیہ ہے یہ ٹیکس کہاں سے لے گی؟ ہم تو اس لیے ہیں، ہمارا اور ان کا تو آپس میں کہیں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو اب وہ یہ جو میں نے آپ کو پیش سنانا ہے جنرل صاحب کا، دہشت گردی کے خلاف جنگ کیا تھی، کیوں تھی، کس نے چھیڑی، یہ آپ خود ملاحظہ کر لیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ اس کے بعد جرنیلوں کا مشکل ترین کام ان کو سونپا گیا ہے، اور چیلنج کے طور پہ سونپا گیا ہے۔ ایک طرف وہ مشکل ترین ہے اور دوسری طرف وہ آسان ترین ہے۔ یہ کیا تھیوری ہے یہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کے بعد ڈسکس کریں گے کہ فوج جو ہے نا کی جاگیر نہیں، یہ ملک ہمارا ہے۔ آج نئی ویڈیو نے بڑی قیامت ڈھائی ہے، اور یہ لمز کی ویڈیو ہے۔ جب ڈی جی ISPR وہاں پہ گئے تو یہ پہلے ویڈیو نہیں آئی، یہ آج ویڈیو آئی ہے، اور اس ویڈیو نے بڑا قہر ڈھایا ہے۔ وہ کوئی PTI کے لڑکے چھڑکے نہیں ہیں، اور انہوں نے جو نعرے لگائے نا وہ بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ اس کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم کی دبنگ اور دھماکہ خیز واپسی، یعنی یہ آپ کو بتانا ہے۔ آج علیمہ خان عمران خان سے ملی ہیں تو انہوں نے کہا ہے کہ سب سے زیادہ جو غصہ کیا ہے عمران خان نے وہ کیا ہے کرکٹ ٹیم پہ، کہ بدقسمتی سے انہوں نے میچ دیکھ لیا۔ میں تو ان خوش قسمت لوگوں میں ہوں جنہوں نے ٹاس سے لے کر آخری بال تک ایک بال بھی نہیں دیکھی، میں تو وہ خوش قسمت بندہ ہوں۔ تو بہرحال جی انہوں نے بہت زیادہ غصہ کیا ٹیم پہ کہ ٹیم بڑے برے طریقے سے ہاری ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ جب آپ سفارشی لگائیں گے، جب آپ جو ہے نا وہ ٹاؤٹ لگائیں گے تو اس کا انجام یہی ہوگا۔ ظاہر ہے عمران خان کرکٹ سمجھتے ہیں، ٹیکنیکل گیم ہے، بہت اچھی طرح سمجھتے ہیں۔ ٹونی گریگ نے کہا تھا، فوت ہو گئے ہیں، کہ ہی از ناٹ اے کرکٹر، ہی از اے پرنس، کہ وہ کرکٹر نہیں ہے، وہ شہزادہ ہے۔ یہ ٹونی گریگ نے کہا تھا عمران خان کے بارے میں۔ کومنٹیٹر کہتے ہیں دی گریٹ عمران خان یا سر عمران خان، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کتنا بڑا کھلاڑی تھا۔ یعنی جس دور میں کیلکولیشنز کا لوگوں کو پتہ بھی نہیں تھا، اس وقت وہ کیلکولیٹ کر کے کھیلتا تھا۔ پہلے اووروں میں رنز نہیں کرنے، بعد میں مارنا ہے، کس وقت کس کو لگانا ہے۔ آپ صرف 1992 کا ورلڈ کپ نکالیں، فائنل نیل فیئر بردر اور ایلن لیمب، مجھے اچھی طرح یاد ہے، ان دونوں نے ہمارے پسینے چھڑا دیے تھے۔ ایلن لیمب اور نیل فیئر بردر، یہ دو بیٹسمین تھے انگلینڈ کے۔
उस टाइम पे अकरम को लाए इमरान खान, वसीम अकरम को। इतना कैलकुलेटेड बंदा था, इतना कैलकुलेटेड। और फिर आजकल के ये, उसे गुस्सा तो आता होगा, वसीम अकरम को लाया और वसीम अकरम ने जब एलन लैम को बोल्ड किया, बस गेम गई। तो बात करने का मतलब ये, उसको तो गुस्सा आना था, उसको तो सजा दी गई है मैच दिखा के। बहरहाल उन्होंने क्रिकेट पे गुस्सा किया है और अलीमा खान कहती हैं कि उन्होंने ज़्यादा बात क्रिकेट पे की है। अब आप नर्व्स का भी अंदाज़ा लगा लें, ये बंदा कैद है, जेल में है, कभी खाना अच्छा नहीं मिलता, कभी पानी पूरा नहीं मिलता, कभी, लेकिन वो नर्व्स देखें, आसाब देखें। और अलीमा खान ने कहा कि मैंने खान साहब को कहा कि जी आपके बारे में कहा जा रहा है कि आप बेहोश होकर गिर पड़े एक्सरसाइज करने के बाद। तो उन्होंने कहका लगाया कि ये किसने कहा आपको। बहरहाल जो पार्टी के बारे में बात की, तो पार्टी के बारे में बात की कि ख़ासकर शेर अफजल खान मरवत के बारे में इशारा किया कि वो अगर अपना मुंह बंद रखें तो अच्छा है, और जिसको निकाल दिया गया है या जो पार्टी छोड़ गया है तो उसकी वापसी का एक तरीक़ाकार है। लेकिन शेर अफजल मरवत पे मेरा ख्याल है उन्होंने क्रॉस लगा दिया है। अब आप पूछेंगे कि पाकिस्तानी टीम की जो एंट्री हुई है दबंग और जो है ना वो हैरान कौन, वो वापसी ये हुई है कि दुबई से पाकिस्तानी क्रिकेट टीम वो इस्लामाबाद पहुंच गई है। कोई त्यारे को हादसा नहीं हुआ, त्यारे में फ़नी खराबी नहीं हुई। हम दुआ भी नहीं करेंगे क्योंकि इनके अलावा उसमें पायलट और इसमें जो है ना वो एयर होस्टेसेस और भी मुसाफिर होंगे। सिर्फ यही होते ना, सिर्फ यही 11-12 कोच में तो हम दुआ करते, लेकिन बाकी लोग भी थे। वो बखैरियत इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। दबंग और धमाका खेज वापसी हुई है पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की इस्लामाबाद में, और यहीं पे कहा गया था लौट के बुद्धू घर को आए। उसके बाद फौज की जागीर नहीं, ये हमारा मुल्क है, 100% दुरुस्त बात है। ये नारे लगे हैं लम्ज में। आज इसकी वीडियो आई है कि मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा, यानी लाइटर नोट पे, कि 7 लाख फौज है, ठीक है, ज़बरदस्त, और इसमें कोर कमांडर्स और CGS और ये और इधर यूनिट इधर कैंट उधर कैंट। कभी आपके जहन में आया है कि आप वहाँ जाके मुदाखलत करें कि जी ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, लंगर पे क्या पका है, सालन जो है ना वो गाढ़ा है या पतला है, या इस तरह करें जी मेरी जान यानी मेरा जिस्म बहुत अच्छा है। कोई कहे कि जी मुझे आप कैप्टन की वर्दी पहना दें, 3 स्टार लगा दें, या मुझे हमारा क्या कंसर्न है फौज के साथ। अब आप दूसरी तरफ आए, फौज का कौम के साथ या सिविलियन के साथ क्या ताल्लुक है, क्या मामला है कि नहीं हम तो हैं ही हैं, वाई। यानी मैंने आपको बताया है ना कि मैं एक दिन रेस कोर्स में, ये भी फौजियों का है, घास पे नंगे पांव चल रहा था, यानी बहार थी, नंगे पांव। मुझे बड़ा लुत्फ आ रहा था, घास बड़ी ज़बरदस्त थी, तो अपने शूज़ उतार के ना तो मैं नंगे पांव चल रहा था, बड़े ठंडे ठंडे लग रहा था घास, और मैं चहलकदमी कर रहा था। तो वहाँ से उस पार्क का इंचार्ज गुजरा, कोई मेजर था, वो मेरे पास आ गया और बहुत ही करख्त और बदतमीज़ लहजे में मुझे बगैर कोई कि जी आपने जूते क्यों उतारे हुए हैं, मैंने कहा जी बस थोड़ा सा यहाँ घास पे चलने के लिए। नहीं, ये असूल के खिलाफ है, जूते पहने। और मैंने कहा वो सामने मेरे जोगर्स पड़े हैं, कोई मैं घर से नंगे पांव आया हूं, वो अभी मैंने जो है ना उतारे हैं और जो है ना मैं थोड़ा सा घास पे चल कर भी मुझे अच्छा लग रहा है, तो नहीं जी पहने। हालांकि मैं बाहर जो है ना टिकट दे के आया था, टिकट लेते हैं, वॉक करने का टिकट लेते हैं, ये नहीं कि फ्री गया था। तो मैंने कहा ठीक है जी, मैं वैसे भी मेरी तबीयत कोई झगड़ालू नहीं है या वो जो है ना आर्गुमेंटेटिव नहीं है मेरी तबीयत। मैंने बहरहाल जी जब तक मैंने शूज़ नहीं पहने वो खड़ा रहा मेरे सर पे, शूज़ पहने, डिसिप्लिन के खिलाफ है। अपनी बार पे ये करते हैं, हमारी बार पे डब्बे चाह खड़े ने, यानी जेड़े सारी वारी आनी है उस लिए पूरे पूरे डब्बे चाह खड़े ने और बंदूक घिन के ते पोलिंग स्टेशन घुस आने कि जी वो जड़ा है ना, जिस तरह वो अक्सर महलों में होता है कि एक बाजी होती है या आंटी होती है, वो कमेटी पहनी है, पहली कमेटी घिन के फिर आनी है, कमेटी टूट गई, कमेटी टूट गई, कमेटी टूट गई। ये रात 12 बजे तक PTI जितनी पैया
8 फरवरी को बोले 9 बजे ने शोर पा देता, कमेटी टूट गई, कमेटी टूट गई, पीटीआई हार गई, पीटीआई हार गई। क्यों हार गई? काहे हराया? असा हराया है। मैं 1000 दफा आपसे सवाल कर चुका हूं कि अल्लाह ने ना ने मेरे को दसो, ये लकी रानी सड़कों से, ये जुबली सड़कों से, ये मौत न कुआं, ये गुल्लू शाह मेला है, ये जुआ हो रहा है, ये लुडो हो रही है, ये मुल्लों के 7,96,096 मुरबा किलोमीटर न मुल्लों के 25 करोड़ अवाम न मुल्लों के 60% जेड़ी नी आबादी ओ नौजवान ते मुश्तमिल है। कैसे पहले ये फैसला तो करो, ये कैसे तो क्यों जागीर बनाया हुआ है इसको? बना असा हाँ जी नहीं होना सा ज़राअत करसा, होना सा सरमायाकारी करसा, होना सा ताजरा नार खिताब करसा, होना सा हॉर्स एंड कैटल शो थे। ये जो रक्शे कमर किबला यार, वो गाना कह रहा मेरे को तो को नहीं पता। मेरे रश के कमर तूने पहली नजर अगुनिया ना मेरे को। क्यों भाई? और पूरे मुल्क के हर कोई मर गया है कि ऐसा हाँ जी ऐसा तुम्हारे 4 हाथ हैं, तुम्हारे 2 सिर हैं, तुम्हारियां 4 अखियां हैं, या सिविलियंस ना लिम्बान आए, लिम्बान समझने हो, नाक बहती है सिविलियंस की। वो नेहरू ने कहा था, नेहरू ने कि जी ये सिविलियंस अपर हैं, अगर 2 बराबर ग्रेड के इधर से सिविलियन होगा, इधर से फौजी होगा, बराबर होंगे आपस में, तो फौजी सलूट करेगा सिविलियन को। ये हर शहर बड़े पैन हूं काल जान जी का क्यों भाई? बारर जी लम्स की वीडियो आई है, उन्होंने कहा है कि ये जो फौज की जागीर नहीं है, ये हमारा मुल्क है। बड़ी खुशी हुई है, बिल्कुल सारी जागीर है, सारा मुल्क है। और उन्होंने कहा है जी पख्तूनों के साथ क्या हुआ, बलोचों के साथ क्या हुआ, ये भी जबरदस्त कहा है उन्होंने, स्टूडेंट्स ने। देखे ना वहां पे क्या हो रहा है, पख्तूनों के साथ, बलोचों के साथ। ऐसा हाँ जी ऐसा हाँ, ऐसा हाँ, ऐसा हाँ, हर शायद ऐसा हाँ। क्यों भाई? अपने रेस कोर्स में नंगे पैर नहीं चलने देते घास पे कि ये डिसिप्लिन ही खिलाफ वर्दी है। अमरीका हमला कर दे सी, इंडिया नाल ताल्लुकात खराब हुए सुन, अगर आप नंगे पांव चलते रहे तो आपने तो एहदे हसास हो ते सारे मामले तो गली वली की आने हो, तिली विली की आने हो, इसको चाह गिनो, इसको चाह गिनो, इसको लटका दो, उल्टा लटका दो, नदी मंजो माखना है वजन लटका दो, पुठा लटका दो, इमरान राज को चाह खड़ो, सदीक जान को चाह खड़ो, फलाने तो पर्चा कर दो। क्यों भाई? वजह तो बहरहाल ये किसी की जागीर नहीं है। और ये दिन आएगा, ये आएगा। बड़े अच्छे बड़े खड़पैंच आए इस दुनिया ते, बड़े उन्हें मुक्के लहराए, उन्हें बड़े जड़ा ना मुछ उतूते की थी। इंशाल्लाह आसी, घबराना नहीं है, आसी। जर्नैलों को टास्क दिया गया है कि जी मरीम नवाज को वजीर आज़म बनाना है। जी दुरुस्त सुन रहे हैं आप, मरीम नवाज को, यानी इसकी जो है ना, जिस तरह मैंने पहले भी व्लॉग में बताया, सारे अखबार मरीम नवाज के, और जो वजीर आज़म है उसने पता ही को नहीं भाई वो कौन है। यानी कभी देखा था किसी सूबे का वजीर आला? यानी इससे पहले उस्मान बुज़दार वजीर आला थे, कभी देखा था आर्मी चीफ को उसके साथ, गंडापुर के साथ, मुराद अली शाह के साथ, वो जहां पे आग लगी हुई है बलोचिस्तान में, वहां सरफराज बुगटी के साथ। हालांकि हैं तो वो जाली, लेकिन फिर भी जस्टर तो होता है ना। इसको जी वजीर आज़म बनाना है। और खाम ख्याली क्या है? खाम ख्याल ये है कि हमने इमरान खान को वजीर आज़म बनाया था, हमने, क्योंकि गॉड कॉम्प्लेक्स, खुदा होने का एहसास, गॉड कॉम्प्लेक्स, खुदा। तो बहरहाल वो अब उनको टास्क मिला है जी, मुश्किल तरीन टास्क है। ये औरत वजीर आज़म, अल्लाह माफ कर, अल्लाह माफ करे, औरत वजीर आज़म बन गई था। हिंदा ने, यानी कोई बता रहा था कि ये लंदन पहुंची तो 5 दिन बाद या 15 दिन बाद ना अर्श शरीफ जो है ना वो शहीद हो गए। इसको लंदन महीना हुआ था या 1.25 महीना हुआ था कि इमरान खान को वजीराबाद में गोलियां लग गई। यानी ये औरत, हिंदा ने तो हजरत हमजा का वो कलेजा चबाया और सारा कुछ आपको पता है।
یہ عورت وزیر اعظم بن گئی تھا. بہرحال یہ کہا گیا جی کہ جتنے بھی الیکٹیبلز ہوں گے نا، یہ دھندا گروپ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کا پورا سسٹم یہ جرنیل 70-80 بندہ ہے، اس پارٹی میں، اس پارٹی میں، اس پارٹی میں، اس پارٹی میں. کوئی سندھ کے پیر ہیں، کوئی یہ بھڑوے ہیں جنوبی پنجاب کے، وہ بھی پیر ہیں گدی نشین. اب وہ سارے ٹکٹ مانگے گئے مریم نواز سے. ان کو بتا دیا گیا ہے کہ جی آپ نے اس سے ٹکٹ مانگنا ہے، جس کو مریم ٹکٹ دے گی. یہ پہلا مشکل ترین کام ہے کہ اس کو پورٹریٹ کریں. یہ مشکل لیکن آسان ترین کیوں ہے؟ آسان ترین یہ ہے کہ جو ہے نا وہ کون سے ہیں اپنے وہ راجہ صاحب سلیمان اکرم راجہ کو بتا دیا گیا ہے کہ اب ہم اسی طرح الیکشن کرائیں گے، یہ نیو نارمل ہے. اب لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ آپ نے ٹکٹ لینا ہے مریم نواز سے، جس کو مریم نواز نے ٹکٹ دیا اس کو فارم 47 ملے گا. غم ہے یا خوشی ہے تو میری زندگی ہے تو، میری زندگی ہے تو. یعنی اب تو اب وہ وزیر اعظم بنانا ہے. مشکل ترین ٹاسک ہے کہ مریم نواز، اور آسان ترین ٹاسک ہے فارم 47. تو بہرحال جی ان کو ایک تو جی یونیورسٹیوں میں جائیں، کالجوں میں جائیں، اپنے لیکچر جھاڑیں، بھاشن جھاڑیں، کہانیاں سنائیں. یہ سارے کھنڈنوں پھیل جاؤ، خدا کی زمین تے پھیل جاؤ، کوڑ مارو وان کے اسٹوڈنٹ ہیں. اور اس کے بعد جو ہے نا اس کو وزیر اعظم بنانا ہے. ٹھیک ہے جی، ہم کیا کر سکتے ہیں، بناؤ وزیر اعظم. لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز، ذرا غور کرنا ہے پلیز. آپ غور سے نہیں سنتے، اس لیے میں کہتا ہوں اگر آپ غور سے سنتے تو آپ کمنٹ بھی کرتے. آپ غور سے نہیں سنتے. یہ ہے پیج نمبر 379. ٹھیک ہے جی. کور کمانڈر لاہور، چیف آف جنرل اسٹاف، ڈی جی ایم او ملٹری آپریشنز اور چیئرمین نیب لیفٹیننٹ جنرل شاہد عزیز، اور قریبی رشتہ دار پرویز مشرف. دہشت گردی کے خلاف یہ جنگ اصل میں سیاسی نظریہ اسلام کے خلاف جنگ ہے. گل مک گئی. دہشت گردی کے خلاف سمپل ایک لائن، دہشت گردی کے خلاف وہ جنگ، جو جنگ ہے نا وہ کس کے خلاف ہے؟ اسلام کے خلاف جنگ ہے. یونی پولر ورلڈ کے خواب کی راہ میں، یونی پولر ورلڈ ایک سپر طاقت، اللہ کے دین اور اس پر بھروسہ رکھنے والے سب سے بڑی رکاوٹ ہیں. سپر طاقت کے راستے میں رکاوٹ کون ہے؟ اللہ کا دین اور اس پر بھروسہ رکھنے والے. اس خواب کے تعاقب میں امریکہ کے مفاد مسلمان ممالک کے مفاد سے ٹکراتے ہیں. وہ سپر طاقت ہے، ہمیں خدا مانو، ادھر مسلمان ملک ہیں. مسلمانوں کو اللہ نے زمین کے وہ خطے عطا کیے ہیں جن پر تسلط اور ان کے معدنی وسائل پر قبضے کے بغیر امریکہ دنیا کو اکٹھا کر کے مادہ پرستی کی راہ پر نہیں ڈال سکتا. ویری امپورٹنٹ. سعودیہ دنیا کا سب سے بڑا ذخیرہ کہاں پہ ہے تیل کا؟ پتہ ہے آپ کو؟ عراق کے شہر کرکوک میں. کرکوک تو معدنی مسائل، برونائے دارالاسلام. ہیرے اس طرح نکلتے ہیں جس طرح مونگ پھلی نکلتی ہے. ضروری ہے نا ادھر. دنیا کے 1.5 ارب سے زائد مسلمانوں کے دل میں سلگتی ہوئی ایمان کی چنگاری جب دل سے نکل کر دنیا میں اپنا نور پھیلاتی ہے تو ان کی راہیں بند ہوتی ہیں. یہ چاہتے ہیں اسے پھونک مار کر بجھا دیں. یہ لیفٹیننٹ جنرل لکھ رہا ہے. ہر کسی کو ہر چیز کا پتہ ہے. اور پھر اس بندے کو مغربی طاقتوں کو خوف ہے کہ کہیں مسلمان اکٹھے نہ ہو جائیں. عمر انہیں یاد ہے، علی یاد ہے، خلافت راشدہ یاد ہے، سب سے بڑھ کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد ہیں. اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی. ان کی تاریخ بھی انہیں ڈراتی ہے. تاریخ دیکھا ہے نا، تاریخ ڈراتی ہے. کوئی طارق بن زیاد کشتیاں جلا دے، کوئی قتیبہ بن مسلم، کوئی خالد بن ولید، کوئی جعفر ابن تیار، تمام ہی ابن ابی طالب، تمام ہی ممالک مسلمانوں کی اس امکانی قوت سے خائف ہیں
اور کسی حد تک امریکہ کا ساتھ دیتے ہیں، خاص کر برطانیہ کی حکومت پورے طور پر ان کے ساتھ ہے۔ برطانیہ کو تو پپی کہا جاتا ہے امریکہ کا، بلونگڑا، کتا، کتورا برطانیہ کو۔ وہ اس کوشش میں رہتے ہیں کہ مسلم ممالک کی باہمی رنجشوں کو ہوا دیتے رہیں، شیعہ سنی دیوبندی، تاکہ ان کے مفاد متصادم رہیں اور یہ ایک دوسرے کے قریب نہ آ سکیں۔ مسلمانوں کا نظریہ امت اور فلسفہ جہاد ان کے لیے خوف کا باعث ہے۔ نظریہ امت اور جہاد، فلسفہ جہاد، اور ہم ان کے ہاتھوں میں کھیلتے ہیں۔ جہاں ممکن ہو شیعہ سنی فسادات بھی بھڑکاتے ہیں۔ انہیں ڈر ہے کہ اگر دنیا کے کسی خطے میں دین کا صحیح سیاسی، معاشی اور معاشرتی نظام کامیابی سے قائم ہو گیا اور اس کے مفاد باقی مسلمانوں کی نظروں میں آ گئے تو یہ تیزی سے پھیل سکتا ہے۔ طالبان کے کیوں خلاف ہیں کہ اگر دنیا کو مزہ آ گیا نا اس نظام کا۔ میں نے آپ کو بتایا نوشروان عادل اتنے سارے علاقے کا سربراہ تھا، اتنے سارے علاقے کا، وہ ایسا انصاف کرتا تھا، دور دور سے لوگ آتے، دور دور انصاف کروانے، اور پھر اتنی بڑی سلطنت بن گئی ایران کی، نوشروان عادل کی۔ اتنا سارا علاقہ تھا پہلے اس کے پاس، لیکن انصاف ایسا، صرف انصاف، اتنی بڑی حکومت بن گئی، لوگ اس کے جھنڈے تلے آتے گئے۔ اسی طرح پھیل سکتا ہے۔ یہی ایک سوچ ہے جو مسلم دنیا کو اکٹھا کر سکتی ہے، اور وہ دنیا کے سٹیج پر ایک بڑی طاقت کے طور پر ابھر سکتے ہیں، اپنے حقوق اور مفاد کا تحفظ کر سکتے ہیں، اپنے طور پر جی سکتے ہیں، اپنے طور پر۔ امریکہ ہمارا وینٹیلیٹر ہے، ایک سفید بالوں والے بغیرت نے نیشنل ٹی وی پہ کہا، جو پاکستان کا وزیر دفاع ہے۔ انشاءاللہ یہ جاری رکھیں گے۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔